अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक में आऊं जो मेज़बान फयाज़ कुरैशी। नाज़रीन, सिंध में मुख्तलिफ़ इशूज़ से जिते सियासत थींदी रही है, ख़ुसूसन आर्मी चीफ पारां गुज़िरियल ॾींहुं कराची जो दौरो ऐं 9 सूबनि वारी जिते ॻाल्हि कई हुई, उते न सिर्फ़ु सूबे जे माण्हुनि में ॻणती वारी सूरत-हाल आहे, बल्कि उन ते मुख़्तलिफ़ जेके थ्योरीज़ आहिनि उन्हनि ते बि ख़्यालनि जी ॾे वठि थिए पई। अहिड़ी तरह सां सूबनि जी सुञाणप बरक़रार रखंदे इंतिज़ामी यूनिट ठाहिण जी तजवीज़ जे हवाले सां मुख़्तलिफ़ वापारियुनि पारां हवाले सां ख़ासि तौर ते अकील करीम डेडी पारां पंहिंजी स्टेटमेंट ॾिनी वई आहे। पर इहा जेका सूरत-हाल आहे, सिंध में अॻु में बि अहिड़े क़िस्म जी सूरत-हाल पैदा थींदी रही आहे। छा सिंध जा माण्हू उन सूरत-हाल खे या ॻाल्हियुनि खे क़बूल कंदा? ख़ासि तौर ते मुल्क जी जेका सियासत आहे उन में जेका आइनी तरमीम वारो मामिलो आहे, उन में मौलाना फज़ल रहमान पारां मुख़्तलिफ़ इल्ज़ाम मढ़िया विया आहिनि ऐं पार्लियामेंट खे जिते जाली करार ॾिनो वियो आहे, उते नई चूंड कराइण जी ॿीहर उन घुरब कई आहे ऐं सरकार जे मथां मार्शल लॉ मञण जी जेका इल्ज़ाम तराशी कई वई आहे। संदसि चवण त नई जेका कानून साज़ी जो मक़सदु बुनियादी तरह सां ॿी सूरत में मार्शल लॉ मञणु बराबरि जेका क़दम हुयो, उन जी हुकूमत कोशिशि कई आहे। गॾोगॾु मुल्क में जिते ॿियूं जेके सियासी पार्टियूं पंहिंजी सियासत कनि थियूं, उते खैबर पख्तूनख्वा जो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर बि पंहिंजा जेके मुसलसिल बयान जेके जारी करे थो, उन करे जिते खेसि शोहरत मिले थी, उते बि जेका मुल्क जी जेका मजमूई सूरत-हाल आहे उन में संदसि जेके बयान आहिनि उहे वधीक जेका मुल्क में बाहि ॿारण वारी सूरत-हाल पखेड़ीनि था। उते ताज़ो संदसि जेको बयानु आहे, उन जो चवणु आहे त इदारनि खे हुन जिते सिधा जवाबु ॾिना आहिनि, उते संदसि चवणु आहे त जेकॾहिं हिकिड़ी गोली हई वेंदी त 10 गोलियुनि सां जवाबु ॾिनो वेंदो। त अहिड़े क़िस्म जा जेके बयान आहिनि, उते मुल्क जी जेका ओवरऑल जेका सिचुएशन आहे उन में इंतिशार फैलाइण जे हवाले सां न सिर्फ़ु संदसि बयान ख़तरनाक शिकल अख़्तियार कनि था, बल्कि संदसि बयाननि खे सुठी नज़र सां न ॾिठो पियो थो वञे। ॿिए पासे IMF पारां पाकिस्तान जो जेको मजमूई तरह सां नओं जेको कर्ज़ जारी कयो वियो, उन ते हुकूमती दावा आहे, कोशिशि हूंदी त हीउ जेको कर्ज़ु आहे उहो मुल्क जे लाइ आख़िरी कर्ज़ु साबित थिए। पर जिते कर्ज़ु वरितो वञे थो, उते महांगाई जी जेका शरह आहे उहा मुसलसिल वाध जो शिकार थी रही आहे। अवाम ॻणती जी सूरत-हाल अख़्तियार करे रहियो। उते IMF जा जेके मुख़्तलिफ़ ॻरा जेके शर्त आहिनि, उहे पिणु मुश्किलातुनि जो सबबु बणियल आहिनि। ख़ासि तौर ते जेका डिजिटल इकनॉमी ऐं जेका रिटेलर्स जे मथां टैक्स लागू करणु ऐं जेका फाइलर्स वारो जेको मामिलो आहे, उन ते वफ़ाक़ी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब जी जेके स्टेटमेंटूं आहिनि, उहे पिणु जेका डिजिटल इकनॉमी आहे उन में जिते पॉज़िटिव उन जी स्टेटमेंट ज़रूरु आहे, पर उते जेके वापारी आहिनि उहे पिणु परेशानी जो शिकार आहिनि ऐं हुकूमती दावा आहे त 16 लख जे मुक़ाबले में जेके फाइलर जो जेको तइदादु आहे हिन वक़्तु 32 लख ताईं पहुची चुको आहे। पर रिटेलर जो जेको अंग आहे उहो 14% रजिस्टर्ड आहे। त हिन सूरत-हाल में मुल्क कहिड़े पासे वञी पंहिंजो दग हासिल कंदो, इन्हनि समूरनि इशूज़ ते ॻाल्हि ॿोल जे हवाले सां असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो सीनियर सहाफ़ी तजज़ियेकार ऐं कराची प्रेस क्लब जो अॻूणो सदर, कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो सदर ताहिर हसन खान साहब। ताहिर साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। ताहिर साहब, इत्तला करते हैं आर्मी चीफ ने गुज़िश्ता दिनों ताजिरों से मुलाकात भी की है और नए सूबों के क़याम के हवाले से उनका जो बयान था, सिंध में हमेशा ये सियासत रही है कि सिंध में जब इस तरह की बात होती है तो बहुत फ़िक्र अंगेज़ माहौल पैदा हो जाता है और सियासत का जो सिलसिला होता है वो शुरू हो जाता है। पंजाब को 6 हिस्सों में और सिंध को जो है 4 इंसामी यूनिट्स के हवाले से अकील करीम डेडी की जो स्टेटमेंट आई है उस पर भी तनकीद की जा रही है। कैसे देखते हैं आने वाले दिनों में जो मुल्क की जो सियासत है उसमें इस तरह का जो मामला है वो क्या सूरत-हाल अख्तियार करेगा? देखिए, ये सारे इंतजामी और सियासी फैसले हैं और इसको बगैर कंसेंसस, बगैर स्टेक होल्डर्स के, मंशा के अगर आप कोई भी इक़दाम करेंगे तो मुश्किल सूरत हाल है। ये एक बड़ा फंसी मामला है और ख़ास तौर पर सूबों में मजीद उसके और मजीद सूबे बनाने के जो मामला हैं वो उसमें बहुत सारे मुश्किलात रही हैं। जब पिछली मरतबा पीएस पार्टी की गवर्नमेंट ने खैबर पख्तूनख्वा का नाम चेंज किया था, उस वक्त भी बहुत सारे एतराज़ात आए थे, बहुत मुश्किलात आई थी। लेकिन जाहिर है कि इस पर एक पॉलिटिकल पार्टी का कंसेंसस था पार्लियामेंट में, उस पर जो है सारी पार्टियां एग्री थी, तो इसलिए वो स्मूथ नहीं हो गया। बाकी मामला के लिए इसी तरीके से यही पैटर्न तैयार करना पड़ेगा ताकि सारे स्टेक होल्डर एक साथ हों और फिर उनकी मर्जी हो, और उसके बाद अगर होगा तो चीजें बेहतर तरीके से होंगी, और उसके बगैर अगर होगा तो फिर आप समझ जाए कि ये एक मुश्किल सूरत हाल नहीं होगी बल्कि एक खतरनाक सूरत हाल में तब्दील हो सकती है। तो मशवरे तो बिल्कुल अच्छे हैं और जाहिर है कि जो बिजनेसमैन है उनके अपने
सोच होती है, उनके अपने मामलात होते हैं, लेकिन जमीनी अकायद कुछ और होते हैं। जमीनी अकायद के साथ जो है पॉलिटिकल फोर्सेस जो हैं वो ज्यादा अटैच होती हैं, और वही अगर चाहेंगी तो इन चीजों को आसानी के साथ किया जा सकता है। अदरवाइज जो है ये मुश्किल होगा। किसी बिजनेसमैन की ख्वाहिश से या किसी की भी इस तरह की जो है मशवरे से अगर इस तरह के मामला पे गौर भी किया गया तो ये मैं समझता हूँ कि एक अच्छा इक़दाम नहीं होगा, और इससे न सिर्फ ये कि हुक्मरानों के लिए मसाइल पैदा होंगे बल्कि आवाम के लिए मसाइल पैदा होंगे। इसको बहुत बेहतरी यही है इसमें कि स्टेक होल्डर तमाम जो है चीज़ों को अगर चाहेंगे संसद के साथ और पार्लियामेंट के अंदर इसको चीज़ों को लेके जाएंगे और एक कानून के तहत करेंगे तो ये हो सकता है, अदरवाइज नामुमकिन है। अच्छा ताज साहब, सिंध में तो हमेशा इस तरह के अगर मामलात होते हैं तो आवाज़ उठती है, फिर सियासत का सिलसिला भी शुरू होता है। पंजाब के हवाले से मुख्तलिफ जो तजावीज़ आती रहीं, साउथ पंजाब सराइकी बेल्ट को अलहदा करने की बातें होती नहीं, मगर ये मामलात नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब या फिर इसके पहले खान साहब ने भी अपने दौर में की थी। तो इस वक्त जो मामलात जो सामने आ रहे हैं, पंजाब को भी 6 यूनिट्स के हवाले से तकसीम करने की बात की जा रही है, तो वहाँ क्या समझते हैं, पंजाब में भी इस तरह की सूरत से कोई तशवीश होगी या वो भी इस फैसले को मनवन जो है वो कबूल कर लेगा? नहीं, देखिए मैंने अर्ज किया ना कि पॉलिटिकल फोर्सेस जो है ये इनकी असेसमेंट होती है, ये देखते हैं अवामी जो है वो ख्वाहिशात क्या है या जमीनी हक़ाइक़ क्या है। इसलिए तो पंजाब में जब देखिए बात आई थी 2 सूबों की, तो उसके बाद फिर ये हुआ कि एक फर्स्ट स्टेप उठाया गया और वो था एडमिनिस्ट्रेशन का तख्तीम। तो बहुत सारे जो सूबाई हुकूमत के दफातर थे वो मुल्तान और भावलपुर में शिफ्ट किए गए और वहाँ पे तमाम सेक्रेटेरिएट शिफ्ट किया गया ताकि लोगों को आसानी हो और फिर लोग इस बात को समझे कि जनाब ये एडमिनिस्ट्रेशन के करीब होने से उनके क्या फवायद होते हैं। क्योंकि भावलपुर में बैठा हुआ आदमी जो है वो उसको लाहौर जाना पड़ता था किसी काम के लिए, या पिंडी में बैठे हुए आदमी को लाहौर जाना पड़ता है, तो वो एक मुश्किलात थी। लेकिन ये एक एडमिनिस्ट्रेशन की जो तब्दीली आई है और जो ऑफिस जो है मुल्तान और जो भावलपुर शिफ्ट किया गया, उसके बाद लोग अब कहते हैं, बातें करते हैं कि हमें आसानी हो गई है और ये अच्छा इक़दाम था। तो अब अगले स्टेप में जो है वो जाहिर है कि जहनी तौर पर तैयार होंगे और अगर बात की जाएगी तो वहाँ उतनी रेजिस्टेंस नहीं होगी और वहाँ पॉलिटिकल फोर्सेस भी जो है वो अब इस बात को रियलाइज कर चुकी होंगी कि आवाम के फायदे में ये मंसूबा है और वहाँ पे हो सकता है। बिल्कुल इसी तरह मैं समझता हूँ कि अगर बाकी जो सूबे हैं उसमें भी पहले लोगों को जहनी तौर पर तैयार किया जाना जरूरी है और वो उसके लिए आप उनके डोर स्टेप पे अगर मसाइल के हल के लिए इंतजामिया को पहुंचाएं तो शायद उनमें गौर और फौज करने की जो है वो अर्थ पैदा हो और वो फिर बात करें और वो लोगों को जो है मोटिवेट करें, इससे फायदा होगा। उसके अलावा मैं नहीं समझता कि कोई और तरीका। अच्छा, थोड़ा टर्न करते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब, उनके साथ हुकूमती कमेटी भी बात करती रही है, बातचीत का सिलसिला जारी रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी अपने वफूद के ज़रिए जो है उनसे बातचीत की। तो मौलाना साहब की जो स्टेटमेंट्स हैं वो इस वक्त जो ऐसे आ रही हैं जैसे वो बिल्कुल ही रेश अंदाज में, उनका अंदाज जो है वो उन्होंने पार्लियामेंट को भी जाली करार दे दिया है, इंतखाबात कराने का भी मुतालबा किया है और इतनी हद तक भी वो चले गए हैं कि उन्होंने ये कहा है कि जो हुकूमत की जो आईनी तरामीम की जो कोशिशें, दूसरे लफ्ज़ों में उनका ये कहना है कि वो मुल्क में मार्शल लॉ लगाने के जो है वो कोशिशें कर रही थी और इस तरह के इल्ज़ामात लगाए हैं। तो समझते हैं कि वाकई मुल्क में मार्शल लॉ जो है वो नाफिज करने की हुकूमत की जो है वो कोशिश थी। मौलाना दुरुस्त कह रहे हैं और जिस तरह पार्लियामेंट के हवाले से उन्होंने फिर दोबारा इस तरह की बातें करना शुरू की, हालांकि वो बड़े सीजन पार्लियामेंटेरियन हैं, उन्होंने हमेशा पार्लियामेंट पर जो है वो एतमाद किया है, मगर ये उनका जो रवैया नज़र आ रहा है, पहली मरतबा उन्होंने इंतखाबात को तस्लीम भी नहीं किया है और फिर उनका ये कहना है कि उनकी जो चीनी की नशस्तें हैं वापस की जाए, जिस तरह तहरीक इंसाफ भी कहती रही है। तो मौलाना का जो एक रवैया है, समझते हैं कि एक सीजन पॉलिटिशियन का ये मुनासिब रवैया है कि इस तरह के वो इल्ज़ामात लगाएं। हाँ, इंतखाबात का मुतालबा पार्टियां करती रहती हैं, एतमाद अदम एतमाद का मामलात होते रहते हैं, तो मौलाना का जो टर्न है वो समझते हैं कि दुरुस्त कदम है। देखिए, मौलाना एक जाहिर एक ज़रूरत सियासतदान है और उनको इस बात का बिल्कुल तजर्बा है, काफी हद तक तजर्बा है कि वो चीजों को फोकस अपनी तरफ करा लेते हैं। अब ये जो इन्होंने नया ये बात की है, जो मैं समझता हूँ कि ये तो आइटम स्लोगन है ये,
تو اب یہ اس کی وجہ سے ظاہر ہے سارا فوکس ان کی طرف چلا گیا ہے اور معاملات جو ہیں ان کو ان کی طرف دیکھی جا رہی ہے. تو ساری پولیٹیکل فورسز اس پر جو ہے اب ڈسکشن ہوگا, بات ہوگی. تو انہوں نے ان کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ وہ کوئی ایسی بات کریں تاکہ فوکس ان کی طرف آئے اور وہ اس کا جو ہے وہ جو بھی سیاسی فائدہ اٹھا سکتے. میں تو بہرحال آپ کے توسط سے مولانا کو مبارکباد دوں گا کہ وہ 5 سال کے لیے پھر پارٹی کے صدر ہو گئے. یہ واحد پارٹی ہے جو 5 سال کے لیے صدر کو منتخب کرتی ہے. حالانکہ مولانا جمہوریت کی بات کرتے ہیں, پارلیمنٹ کی بات کرتے ہیں, لیکن یہ کہ اپنی پارٹی میں ان کا یہ حال ہے کہ 5 سال کے لیے وہ الیکشن کراتے ہیں. حالانکہ سال 2 سال پوری تمام پولیٹیکل پارٹیز کا ایک بالکل وہ ہے رول ہے کہ سال میں 2 سال کے لیے ہوتا ہے, پھر الیکشن دوبارہ ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ پارلیمنٹ کی جہاں تک بات کی بیکار ہے اور غیر ضرورت ہے, اور جو بھی ان کے خواہشات ہیں اس کا تو بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ مولانا خود بسم اللہ کریں, اپنی پارٹی کے تمام ارکان سے نگاہیں جلوائیں اور باہر آ جائیں. اگر اتنی پارلیمنٹ ان کو صحیح نہیں لگتی تو بالکل باہر آ کے بات کریں. پھر تو اندر بھی بیٹھنا, اندر سے بھی مزے لینے, اور باہر جو ہے وہ سیاست جو ہے وہ آئٹم سلوگن کے نام سے جو کرنی ہے. یہ میرا خیال ہے کہ مولانا کو آپ تھوڑا ذرا اپنے آپ کو تھوڑا میچور اس میں دیکھنا چاہیے, کیونکہ ملک کے حالات اس وقت ایسے ہیں نہیں کہ اس میں جو ہے کوئی نیا تجربہ کیا جائے. تو بہت ہی سمجھداری کے ساتھ اور بہت ہی سمجھ بوجھ کے ساتھ مولانا کو اپنے معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھانی چاہیے. یہ ٹھیک ہے کہ انہوں نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ CPI کے ساتھ اٹھا کے اس کو پولیٹکس سکھا رہے ہیں اور پولیٹیکل ایرینے میں واپس لائیں. یہ ان کا ایک اچھا اقدام ہے, یہ ان کی کامیابی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آپ اس میں چیزوں کو اتنی آگے لے جائیں کہ وہ سیاست سے آپ کیا ہاتھ سے نکل جائے. تو بہت ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ مولانا جو ہے وہ بہت ہی زیرک سیاستدان ہے. چیزوں پہ زیادہ جو ہے وہ مسائل جو ہے نہیں کھڑے ہونے سے. اچھا طاہر صاحب, ایک موقع ایسا بھی آیا تھا, کہا گیا کہ حکومتی کمیٹی اور پیپلز پارٹی نے مولانا کو رضامند کر لیا ہے اور وہ آئینی جو ترامیم چاہتی تھی حکومت اس میں وہ ان کا ساتھ دینے کے لیے رضامند ہو گئے. مگر پھر سے اچانک ان کا ٹرن نظر آیا اور ان پہ جب تنقید شروع ہو گئی, ان کے معاملات جس طرح حکومت کے ساتھ بنتے نظر آئے, تو پھر تنقید کا جب سلسلہ شروع ہوا تو مولانا صاحب کی سیاست جو ہے انہوں نے بھی ٹرن لیا. مگر ہمیشہ یہ کہا جاتا تھا کہ مولانا صاحب حکومت کے سوا نہیں رہ سکتے, مگر یہ پہلی دفعہ ہے کہ مولانا صاحب وفاقی حکومت کے بغیر, یعنی خان صاحب کی حکومت میں تو نہیں تھے مگر شہباز یا نواز یا زرداری صاحب ان کی جب بھی حکومتیں رہی ہیں تو وہ ان کے ساتھ رہے ہیں. تو یہ پہلی مرتبہ نظر آ رہا ہے کہ وہ عمران خان کے علاوہ پھر یہاں اس دفعہ جو ہے وہ باہر نظر آ رہے ہیں. حالانکہ PDM حکومت بنی تو PDM کے سربراہ بھی وہی تھے اور پھر انہوں نے ہی خان صاحب کی حکومت کے خلاف ایک موومنٹ چلائی, پھر اچانک سے انہوں نے خان صاحب کی طرف جو ہے محبت کا ایک رخ اختیار کر لیا. تو یہ ان کی ایک فکری اور یہ پارلیمانی سیاست پہ جو گہری نظر ہوتی تھی ان پر بھی تنقید کی جاتی تھی. تو یہ کیا طرز سیاست ہے؟ لیکن مولانا ظاہر ہے ان کی پارٹی جو ہے اس کے جو بھی مسائل ہیں, جو ان کے لوگوں کے جو بھی خواہشات اور پارٹی کا جو بھی ایجنڈا ہوتا ہے اس کے مطابق کام کرتے ہیں. اور مولانا میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ وہ اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کو سب کی خواہشات کو ساتھ لے کے چلتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ان کے مسائل بھی حل کریں اور ان کے جو بھی خواہشات ہیں اس کے مطابق پارٹی کے فیصلے کریں. تو وہ کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں اور ان کی ہوتی ہے, اسی لیے ان کی پارٹی سروائیو کر گئی. اور وہ جو باقی پارٹیوں کی طرح ان کے اس طرح کے مسائل نہیں, حالانکہ 2 یا 3 بار اٹیمپٹ ہوئی ان کی پارٹی کو توڑنے کی یا ختم کرنے کی, لیکن وہ سروائیو کرنے میں کامیاب ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مولانا نے ابھی تک تو اپنے پارٹی کو بھی بچایا ہے اور اپنی سیاست کو بھی بچایا ہے. ان کی سیاست پہ اعتراض کیا جا سکتا ہے اور ہوتا بھی ہے, لیکن پارٹی بچانے میں وہ کامیاب ہو گئے ہیں اور ایک مضبوط پارٹی انہوں نے بنا لی ہے. اس الیکشن میں تھوڑا سا ان کو سیٹ بیک پہنچا ہے کہ وہ KP میں ان کو اتنا اسپیس نہیں ملا یا بلوچستان میں اتنا اسپیس نہیں ملا. اس کی وجہ ظاہر ہے کہ ایک دوسرا سیکٹر ایکٹیو تھا اور اس ایکٹیو سیکٹر نے جو ہے مولانا کی سیاست کو زیادہ ابھرنے نہیں کیا. تو اب آئندہ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ مولانا کی سیاست جو ہے وہ دوبارہ اوپر آ جائے اور پھر وہ جو سیکٹر اس وقت پچھلے الیکشن میں ایکٹیو تھا وہ نہ رہے تو مولانا کو دوبارہ کامیابی بالکل مل سکتی ہے. اور اب مجھے لگتا ہے کہ ملے آئندہ الیکشن.
طاہر صاحب لائن پہ رہی گا، بریک کا وقت ہوا ہے، اور آپ نے جس طرح سن ٹی وی کی طرف سے مولانا صاحب کو مبارکباد دی ہے، تو ان کے لیے یہ سوال بھی میں ان کی طرف بھیجنا چاہوں گا کہ جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ 2 سال میں پارٹی انٹرا پارٹی انتخابات ہوں، تو 5 سال کے لیے انہوں نے اپنے آپ کے جو انتخاب کے بعد جو مبارکباد لی ہے، تو اس سوال کو بھی ذرا جب جمہوریت کی وہ بات کرتے ہیں تو اس پر بھی عمل درآمد کریں. وقت بریک جو وٹھودا ہکڑی ننڈی سائی. اسپیشل ٹاک میں بہر بلیکار پروگرام جو سلسلو جاری ہے. اساں سان طاہر حسن خان صاحب ٹیلی فون لائن تے موجود آہن. جتے ملک جی سیاست کی گال کیوں تھا اتنے خیبر پختونخوا جی جکا سیاست ہے ان وقت تمام گرم ہے. حالانکہ موسم جکا ہے وہ گرمی ختم کرے تھد جی طرف ودی رہی ہے. خیبر پختونخوا خود ایک جو تھدو علاقو ہے، سوات وادین میں تھدیوں ہواؤں نکری. اسلام آباد پنجاب کے جتے تھدکار ڈین تھیوں اتنے جی جکا سیاست ہے وہ انتہائی گرم جوش نظر اچی رہی ہے. خاص طور سے علی امین گنڈا پور جی جکا سیاست ہے وہ ملک میں گنتی والی سیاست جو ہکڑو ماحول پیدا کر رہی ہے. انہیں اثر جے گرمی جان وہ پورے ملک کے متھاں پہ رہا. 9 مئی جو واقعو جڑے تھو تو انتہائی مشکل صورتحال پیدا تھی تحریک انصاف کے لائے. تحریک انصاف کے متھاں ہمیشہ یہ دباؤ رہو تو وہ گال بول کے ذریعے پنی سیاست کن ڈائلاگ جو رستو اختیار کن. پر بدقسمتی سے وہ رستو تشدد والی سیاست جتے اختیار کرے وو اتنے ہن وقت چونڈیل وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور جو بیان ہیں سندسیو چوڻ تو ادارہ قوم جو آواز نتھا بنجی سگن تو ایکڑے پاسے پنجو رستو اختیار کن. خاص طور سے سندسیو چوڻ ہو تو ایکڑی گولی کے جواب میں 2 گولیوں ہلائی ویندیوں. تو ایڈی خطرناک قسم کی جگہ اسٹیٹمنٹ ہے وہ نہ صرف حکومت بلکہ ادارن جلا بھی مشکل صورتحال جو سبب بنجی رہی ہے. سندس یہ الزام ہو تو احتجاج دوران 2 کارکن سندس ماریا ویا سدھی جکا شیلنگ کی وئی ان میں جکا صورتحال پیدا تھی ہے ان میں بھی ہن ناراضگی جو اظہار کیا. طاہر صاحب خیبر پختونخوا کی سیاست کو کس طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ ہم نے دیکھا ہے کہ ملکی سیاست میں خصوصاً پنجاب کی سیاست پر نواز لیگ حاوی رہی، پیپلز پارٹی حاوی رہی. اس کے بعد پھر جب تحریک انصاف کا وجود آیا اور تحریک انصاف نے حکومت سنبھالی تو وہاں پر تیسری پارٹی بڑی پارٹی کے طور پر تحریک انصاف کا وجود نظر آیا. اسی طرح سندھ میں ہمیشہ پیپلز پارٹی اور اینٹی پیپلز پارٹی اقتدار میں رہی ہے. بلوچستان کی صورتحال تو منفرد اور مختلف نظر آتی ہے، مگر خیبر پختونخوا کی سیاست کا ایک رنگ ہی عجیب نظر آتا ہے. مولانا سراج الحق صاحب جو ان کی ایم اے تھی جس میں مولانا فضل الرحمان بھی شامل تھے، انہوں نے بھی حکمرانی کی. اسی طرح مولانا فضل الرحمان کی پارٹی خاص طور پر جو عوامی نیشنل پارٹی ہے ان کی بھی حکمرانی رہی ہے اور دہشت گردی کا خطرناک ماحول بھی رہا ہے. مگر گزشتہ 2 حکومتیں پھر اب تیسری حکومت ہی کہا جا سکتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ تحریک انصاف کی چل رہی ہے. تو یہ 11واں سال ہے اور اس صورتحال کے بعد اب جو ایک خلش جو نظر آ رہی ہے سیاست میں وہ محبتوں کی کمی اور نفرتوں میں جو بڑھاوا نظر آ رہا ہے. کیا سمجھتے ہیں اس طرح کی سیاست کیا راستہ اختیار کرے گی؟ 9 مئی ہونے کے بعد پھر دوبارہ اس طرح کا معاملہ جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. سمجھتے ہیں کہ یہ سیاست ایک اچھے رخ کو لے کر چلے گی؟ دیکھیے ایک تو ظاہر ہے کہ اب یہ پچھلے یہ 1 دہائی سے جو سیاست اس ملک میں ہو رہی ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ بوچھار کرنے والی سیاست ہو رہی ہے. اور ہر لیڈر جو ہے وہ اس وقت اوپر آیا ہے جب اس طرح کی باتیں کی ہیں اس نے اور پرووک کیا ہے لوگوں کو اور معاملات کو اچھالا ہے. تو اب یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے اور ظاہر ہے کہ ماضی میں ہم نے جو سیاست دیکھی ہے وہ بہت دھیمی اور بہت ہی ڈیسنٹ اور بہت ہی زیادہ بہتر انداز میں ہو رہی تھی اور اس میں کریٹیسزم کا بھی جو الفاظ ہوتے تھے وہ بہت ہی نرم اور بہت ہی پارلیمنٹیرین ہوا کرتے تھے. تو اب یہ چونکہ 1 دہائی سے یہ ایک ٹرینڈ میں سکھایا گیا ہے اور بڑی جدوجہد سے سکھایا گیا ہے تو اس کا یہ رزلٹ ہے. اور ہم تو بار بار کہتے رہے ہیں کہ سیاستدانوں کو جو ہے بہت ڈیسنسی کے ساتھ بات کرنی چاہیے، بہت احتیاط سے بات کرنی چاہیے. ان کے ایک لفظ آپ کے ملک کا اسٹاک ایکسچینج اوپر اور نیچے چلا جاتا ہے، اربوں خربوں روپے کا نقصان ہو جاتا ہے.
تو یہ ساری چیزیں اگر ان کو نہیں بتائی گئی یا ان کو یہ ان چیزوں کے علم نہیں ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں بدقسمتی ہے ہمارے لیے. تو بہت زیادہ جو ہے وہ سیاسی لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جب الفاظ استعمال کریں یا سیاست میں جب جو لہجہ استعمال کریں وہ ایسا نہ ہو کہ لوگوں کو اس طرح کا اگریسو ہونا چاہیے یا اتنا پرتشدد ہونا چاہیے تو کامیابی ہوگی. ہمیں ایک مشکل صورتحال کا سامنا ہے اور اگر اس طرح کی اس سیاست کو اگر پروموشن ملتا رہا تو یہ ایک خطرناک ٹرینڈ اختیار کرے گا. اور وہ آلریڈی ہم جو ہے وہ دہشت گردی کے معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں. ہمارے اوپر جو ہے پہلے ہی جو ماضی کی حکومتوں نے جو ہمیں افغان وار اور افغان صورتحال میں پھنسایا ہوا ہے ہم اسی سے نہیں نکل پا رہے ہیں. تو اب اگر ملک کے اندر بھی اس طرح کی جو ہے ہاسٹائل سیاست اور اس طرح کے پرتشدد بیانات اور لوگوں کو مطلب بالکل اکسانے والی باتیں جو ہے یہ میرا خیال ہے کہ اس وقت سیاست جو ہے اس کو افورڈ نہیں کر سکتی. اور یہ جن لوگوں کا یہ برین چائلڈ تھا یا جن لوگوں کا آئیڈیا تھا کہ سیاست کو گرما دیا جائے اور سیاست میں جو ہے وہ بدتمیزی اور ولگریٹی لائی جائے تو وہ تو ظاہر ہے وہ ڈیموکریٹک لوگ تو نہیں تھے, وہ سیاسی لوگ تو نہیں تھے, ان کو تو اچھا لگ رہا تھا. لیکن خود سیاسی لوگوں کو سوچنے والی بات ہے کہ انہیں سیاست کرنی ہے تو بہت ڈیسنسی کے ساتھ کریں. لوگوں کے جذبات کو ابھارا بھی جاتا ہے لیکن اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ ایسے الفاظ استعمال کر لیں, گولیوں کے الفاظ استعمال کریں یا تھپڑ کے یا گالی کے. یہ تو عام لوگ بھی جو ہے وہ سڑک پہ چلتے ہوئے بھی یہ باتیں نہیں کرتے ہیں. تو سیاستدان اس سے کہیں زیادہ ہے. اور دیکھیے اس طرح کی چیزوں میں خود کے پی میں دیکھنا چاہیے ان کو کہ کتنے سارے پولیٹیشین ہیں جن کے اوپر حملے ہوئے ہیں, دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں اور جو مشکلات سے وہ گزر رہے ہیں. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ چیزیں اور بڑھ جائیں, اور بڑھیں گی تو وہ خود بھی افیکٹ ہوں گے. تو انہیں خود چاہیے کہ تھوڑا سا سیاست کو جو ہے وہ سیاسی طریقے سے چلائیں, اپنے آپ کو تھوڑا سا خود بھی کنٹرول کریں اور لوگوں کو بھی جو ہے اس طرف نہ دھکیلیں کہ ایک مشکل صورتحال کھڑی. اچھا طاہر صاحب, ظاہر ہے علی امین صاحب اسلام آباد یا پھر لاہور وہاں پہ بھی انہوں نے جلسے کیے, وہاں پر بھی بڑی خطرناک باتیں کی. اس وقت ان کا صوبہ خود جو ہے وہ دہشت گردی کا شکار ہے. حالانکہ الزامات لگائے جاتے ہیں کہ خان صاحب کی پارٹی نے ہمیشہ ان افراد کی جانب ہاتھ بڑھائے جنہوں نے ملک میں دہشت گردی پھیلائی. مگر اگر اس طرح بھی اگر ہے تو پھر ان کے صوبے میں تو کم از کم دہشت گردی نہیں ہونی چاہیے. ان لوگوں کے ساتھ انہوں نے ہاتھ ملانے کی کوشش کی ہے. آج بھی دیکھا جائے بلوچستان بھی اس طرح کی صورتحال کو فیس کر رہا ہے. کے پی کے بھی جو دہشت گردی کی صورتحال ہے اس سے نجات نہیں حاصل کر پا رہا. خاص طور پر افغانستان کے معاملات ہیں, پھر وہ بارڈر کے معاملات ہیں, پھر اس کے بعد پھر ملک کی خود جو فائنینشیل کنڈیشن ہے جس میں جو حکومت پاکستان اس وقت IMF کے ساتھ جڑی ہوئی ہے اس پہ بھی ہم آتے ہیں. تو پھر پاکستان کی جو ڈالر ہے وہ افغان بارڈر سے وہاں منتقلی, ہمارے پاس ڈالر قریباً 350 کے قریب چل رہا ہے, مگر افغانستان وہاں 80-85 روپے جو ہے وہ ڈالر اس کی افغانی کے برابر قیمت ہے. تو ان تمام معاملات پر جو ہے جہاں ہم وہ باتیں کرتے ہیں وہاں امین صاحب گنڈا پور صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم افغانستان کے ساتھ براہ راست بات کریں گے. اب یہ ایک دو رخی بات ہوتی ہے کہ اس طرح کی باتیں کرنا, پھر کیا صوبے کو یہ اختیار ہے کہ وہ اس طرح کے جو ڈائلاگ ہیں وہ براہ راست کریں؟ کم از کم چلیں ٹھیک ہے دہشت گردی کے معاملات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے اگر اقدامات کیے جائیں تو وہ ان کا صوبہ کم از کم پرامن ہو, سکون تو ہو. تو اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جس وقت PTI طالبان کی بات کر رہی ہے یا ان کے ساتھ سپورٹ کر رہی ہے, ان کے ساتھ دو سینیں بڑھا رہی ہے, وہ اس وقت کر رہی ہے جب طالبان اور افغانستان جو ہے وہ اینٹی پاکستان کے خلاف ہے. تو وہ اس وقت ان کے ساتھ ہاتھ ملا رہی ہے. تو اس سے تو صاف لگ رہا ہے کہ وہ پاکستان کے دشمنوں سے ہاتھ ملانے میں زیادہ خوشی محسوس کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ مشکلات بڑھیں. اس وقت جو ہے وہ طالبان کے ساتھ بھی اس وقت انہوں نے ہاتھ ملایا تھا جب ایک بڑی کرائسس کی صورتحال تھی پاکستان میں. تو میرا خیال یہ ہے کہ سیاسی پارٹیوں کو اس طرح کے معاملات میں احتیاط کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر کوئی پاکستان کے یا ہمارے پالیسیز کے خلاف ہے تو اس کے ساتھ تو ہمیں متحدہ ہو کے یکجا ہو کے بات کرنے کی اور کام کرنے کی ضرورت ہے.
इस तरह का डिवीजन जो है वो मुल्क के लिए जो है खतरनाक हो सकता है। जहाँ तक रह गई बात है कि वहाँ पे डॉलर सस्ता है, यहाँ पे डॉलर महंगा है, तो हम तो एक मुश्किल सूरत में फंस चुके हैं। हमने जो 50-60 साल की लड़ाई के अंदर अपनी इकोनॉमी को जो जिस बुरी तरह झटका पहुंचाया है, उसकी वजह से तो हम बिल्कुल जो है कोलैप्स हो गए हैं। हमारी जो इकोनॉमी है वो बिल्कुल जो है वो नीचे चली गई है, और अब हम जो है इस वक्त ऑक्सीजन पे खड़े हैं। कभी कहीं से हमें ऑक्सीजन लेनी पड़ती है, कभी कहीं से, तो लेकिन अफगानिस्तान के साथ ये सूरत हाल नहीं है। अफगानिस्तान ने जो लड़ाई लड़ी वो इकोनॉमी लड़ाई नहीं लड़ी, वो उसने फिजिकल लड़ाई लड़ी, और उसके चंद शहरों में चंद हिस्सों में होती थी, और बाकी अफगानिस्तान तो पीसफुल ही रहा, और वो वहाँ पे सारी ट्रेड भी होती रही, सारे मामला होते रहे। और जाहिर है कि जिस तरीके से अगर मैं समझता हूँ कि अगर केपी की हुकूमत इस तरह के मामला को छोड़कर दोनों मुल्कों की ट्रेड की बात करती तो ज्यादा बेहतर होता। दोनों मुल्कों के दरमियान आजादाना तिजारत की बात हो तो बहुत ज्यादा अच्छा है। दोनों मुल्कों के दरमियान आवाम के जो है वो मुफादात में या उनको जो जरूरत है उसको एक्सचेंज करने की बात हो तो बहुत ही अच्छी बात बनती है। लेकिन दोस्ती सिर्फ यानी स्टेट के उसके ऊपर अगर करने की जरूरत महसूस कर रहे हैं वो, तो ये मुनासिब नहीं है। स्टेट हमारा जो हमारे जो मामलात हैं वो इस वक्त अफगानिस्तान के साथ बेहतर नहीं है। सही। जब बेहतर थे तो उस वक्त तो आपने आवाज नहीं निकाली कि इस तरीके के मामलात में, उस वक्त तो आप जो है सियासत किसी और से कहने को करते रहे। अब मेरा ख्याल है कि अब वो आप मुश्किल सूरत हाल की तरफ धकेल रहे हैं पाकिस्तान को। अच्छा ताज साहब, हम थोड़ा इससे निकलते हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान की फाइनेंशियल कंडीशन थी उसमें काफ़ी कदर बेहतरी नज़र आ रही है। हालिया दिनों में गुज़िश्ता दिनों वज़ीर आज़म साहब भी गए हुए थे और फिर IMF की डेलीगेशन से मुलाकात भी की थी, और ये नया प्रोग्राम जो है वो हुकूमत हासिल करने में कामयाब हो गई है। हालांकि जो पाकिस्तान ग्रे ब्लैक लिस्ट की जानिब जा रहा था, अब वो सूरत हाल काफ़ी बेहतर होती नज़र आ रही है। हालांकि इल्ज़ामात लगते हैं शहबाज साहब की हुकूमत पर कि वो उन्होंने बहुत से मामलात पर कंप्रोमाइज़ किया है, उन्होंने तो पता नहीं क्या क्या कर दिया है। मगर बावजूद उसके देखा जाए कि फाइनेंशियली पाकिस्तान कुछ कदर बेहतर हुआ है। वो सिंगल डिजिट की बात भी कर रहे हैं महंगाई के कमी के हवाले से, मगर महंगाई जो है वो तूफ़ान की तरह बढ़ती जा रही है। जितने टैक्स लगाए जा रहे हैं उससे जो है वो महंगाई पर कोई ज़ाब्ता नहीं आ रहा। तो ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान का ये अल्लाह करे आखिरी IMF प्रोग्राम और हमें इससे निजात मिले। पहले हम कहा जाता था कि 50,000 रुपये के मकरूज़ हैं, अब तो 3-3.5 लाख रुपए तक की भी बात चली गई है। वफाकी हुकूमत की जानिब से 6 वजारतें भी कम की गई हैं, 2 को ज़िम्म किया गया है। फिर इसी तरह निजकारी की बातें भी जारी हैं। फिर इसके अलावा टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने की बातें भी की जा रही हैं। नॉन फाइलर्स के हवाले से मुश्किलात के दिन आने की बातें की जा रही हैं, उनके लिए तकालीफ होगी अगर वो रजिस्टर्ड नहीं हुए। कहा जा रहा है कि 32 लाख इस वक्त जो है वो जो फाइलर्स बन चुके हैं, डबल हो चुके हैं, पहले 16 लाख थे। फिर इसी तरह रिटेलर्स का जो तादाद का आदाद व शुमार बताए गए इस वक्त वो 14% जो हैं वो रिकॉर्ड में हैं। तो उनको भी डिजिटल जो है वो करेंसी में लाया जाएगा। फिर डिजिटल चेक जो है वो बुक बनाने की बातें की जा रही हैं। क्या समझते हैं कि हमारी मुश्किलात कम होंगी, महंगाई कम होगी, या आखिरी प्रोग्राम बाकी होगा, या फिर इस तरह की जो खान साहब की जो स्ट्रेटेजिक जो हुक्मरानी थी इस तरह के मामला फिर आ जाएंगे, फिर हम दोबारा उसी नहज पे चले जाएंगे और हमेशा इस तरह होता रहता है? देखिए, उम्मीद तो रखनी चाहिए। मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता कि कोई नाउम्मीदी पैदा हो, लेकिन बात यह है कि जो काम आप आज IMF के या वर्ल्ड बैंक के या किसी के कहने पे कर रहे हैं, ये काम तो आपको बहुत पहले मौके मिले थे। आपने जब 18 अमेंडमेंट पास की थी तो उस वक्त उसकी के मुताबिक आपने जो है इदारे ट्रांसफर नहीं किए, और बजट तो सारा चला गया, लेकिन इदारे फेडरल गवर्नमेंट ने अपने पास रखे अपने मफादात के लिए या अपने ब्यूरोक्रेसी में अपने फायदे के लिए। तो ये सारी चीजें तो गलत फैसले और इम्प्लीमेंट ना होने का नुकसान है। तो अब आप कह रहे हैं कि उसने कहा है तो हम बंद कर रहे हैं, ले जा रहे हैं। बेशुमार इदारे हैं जिसमें आज भी लिस्ट पती है, वो वाकई इदारे एग्जिस्ट नहीं करने चाहिए थे और वो नहीं होने चाहिए थे, लेकिन वो रखे गए, बाकायदा उनके नाम पे बजट बनता रहा और सारे मामला चलते रहे। तो खराबियाँ तो थी, और अब खराबियाँ अगर किसी भी वजह से कम हो रही है तो ये एक अच्छा साइन है।
जहाँ तक महंगाई की बात आप कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि जब तक आप पड़ोसियों के साथ अच्छी आज़ादाना तिजारत, दोस्ताना तिजारत पे नहीं जाएंगे, आपके मुल्क में जो है इस तरह की कोई अमल नहीं होगा कि यहाँ पे आपकी महंगाई कम हो। आपको महंगाई कम करने के लिए आपके मार्केट को बेहतर करना है, और मार्केट को बेहतर करने के लिए आपको पड़ोसियों से तिजारत करनी पड़ेगी, और वही एक वाहिद तरीका है। हम ये अपनी जो है वो दुश्मनी वाला जो हमारे मामला जहनों में भरे हैं, उसको थोड़ा सा हमें कम करना चाहिए, थोड़ा सा नहीं बल्कि बहुत ज्यादा कम करना चाहिए, और हमें जो है उस तरफ जाना चाहिए जहाँ मुल्क भी बेहतर अंदाज में चले और लोगों की मुश्किलात भी कम। सही। तो अब ये फैसला हमारे हुक्मरानों ने करना है कि अब वो जो है वो वही सियासत और वही पॉलिसी और उसी माइंड सेट चलाएंगे स्टेट को, जिसको चलाते रहे और जिसको हम यहाँ तक पहुंचे हैं, तो फिर तो कोई उम्मीद नहीं है। अच्छा, लेकिन अगर सोच तब्दील हो गई और हम बेहतर अंदाज में अपने दुश्मनों के साथ दोस्ती करके और चीजों को आगे की तरफ ले गए, तो हम बहुत बेहतर अंदाज में, यानी डिप्लोमेटिक वे इख्तियार करना चाहिए और हमें अपनी मुश्किलात जो है नहीं, तो मैं तो समझता हूँ कि दोस्ताना होनी चाहिए। सही। अच्छा होना चाहिए। अच्छा खान साहब, एक कवर होता है कि हाँ अभी ये नहीं भी, आप चाइना को देखें, आपके पड़ोस में उसने इंडिया के साथ जंगे भी लड़ी, मुश्किलात में भी रहा, दोस्ती भी की, और उसकी सबसे बड़ी तिजारत जो है वो भारत के साथ है। इस बात पे हम लोग बड़े नाराज होते हैं, हमें इस मुल्क का नाम लेते हैं, लेकिन बात यह है कि हमारे सामने एक बड़ी मिसाल है, हमारे बिल्कुल करीब में है, तो उस तरफ हम क्यों नहीं जा सकते? हमारे लिए क्या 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 मुश्किलात है? अच्छा ताहिर साहब, आखिरी आधा मिनट रह गया। मैं चाहूँगा कि हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह समेत 1000 के करीब अफराद और जिनमें 20 सीनियर रहनुमा वो भी शहीद किए गए। अब इसराइल बढ़ता ही जा रहा है, दुनिया को जंग की तरफ झोंकता जा रहा है, लिबनान, फ़लस्तीन, यमन। अब इस तरह की सूरत-हाल हमारे लिए भी एक कशीदा और दुनिया के लिए कशीदा सूरत-हाल बनती जा रही है। ये कहीं आलमी जंग की तरफ तो नहीं धकेल देगी ये छोटी छोटी जो है वो जंगें और हमले? देखिए, अब तो टेक्नोलॉजी की वॉर है, उसमें ये ज्यादा खतरनाक वॉर होगी। अब तो मोबाइल फटते हैं और पहले फटते हैं, तो ये अब उस तरह की वॉर में तो नहीं जाएगी बाकायदा, लेकिन एक माहौल ऐसा खराब हो गया है, और खराब माहौल को बेहतर करने के लिए हमें अपनी पॉलिसीज को बेहतर करना होगा। तिजारत बढ़ाएंगे तो लोगों से दोस्तियां भी होगी और मामला बेहतर। बहुत बहुत शुक्रिया ताहिर हसन साहब। संदसि इहो चवणो हुयो त अगरि जेकॾहिं असांखे डिप्लोमेटिक वे इख्तियार करणु घुरिजे त असां घटि में घटि न सिर्फ़ु पंहिंजे मुल्क में महांगाई जी शरह बि घटि करे सघूं था, बल्कि जेका मजमूई जेका सूरत-हाल पैदा थिए थी उन में असांजा मसइला वधीक आहिनि, ऐं दुनिया में जिते जंग जो माहौल पैदा थिए पियो त असांखे उन खां बची ऐं घटि में घटि पंहिंजे पाण खे सेफ रखी ऐं पंहिंजे माण्हुनि जी मुश्किलातुनि खे ख़तमु करण जे हवाले सां ख़ुसूसन जेके हुकूमत माज़ी में ग़लती कयूं उन्हनि खे बि ख़तमु करे बहितरी दग हासिल करणु पवंदा। तॾहिं असां गिरे बिले किन लिस्टुनि मां न सिर्फ़ु जान छॾाईंदासीं, बल्कि जेके मुश्किलातुनि उहे बि ख़तमु थी सघनि थियूं। प्रोग्राम जो वक़्तु पुॼाणी थी पए थो, इजाज़त ॾींदा अला भाई।